अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, ये किताब चल रही है सीरत मुस्तफ़ा की। इस वीडियो में हम बात करेंगे किस तरह से मुहाजिरीन मदीना शरीफ में आबाद हुए और अजान की इब्तिदा किस तरह से हुई। चलिए तो फिर स्टार्ट करते हैं। मस्जिद नबी के मुत्तसिल ही आपने अज़वाज मुतहरात के लिए हुजरे बनवाए, उसके बगल में ही उससे मिलाकर। ये मकानात बहुत ही सादगी के साथ बनाए गए थे, 10-10 हाथ लंबे, 6-7 हाथ चौड़े। कई कच्ची ईंटों की दीवारें, खजूर की पत्तों के छत, वो भी इतनी नीची कि आदमी खड़ा होकर छत को छू लेता। दरवाज़ों के किवाड़ भी न थे। कंबल या टाट के पर्दे पड़े पड़े रहते थे। अल्लाहु अकबर! ये है शहनशाह दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का वो काशाने नबुव्वत जिसकी आस्ताना बूसी हज़रत जिब्रील अमीन के लिए सरमाने सआदत और फ़ख्र का बाइस थी। वो शहनशाह कौनैन जिसको खालिक़े कायनात ने अपना मेहमान बनाकर अर्श आज़म पर मसनद नशीन बनाया और जिसके सर पर अपनी महबूबियत का ताज पहनाकर ज़मीन के ख़जानों की कुंजियाँ इनके हाथों में अता फरमा दी और जिसको कायनात आलम में किस्म किस्म के तसर्रुफ़ात का मुख्तार बना दिया, जिनकी ज़ुबान का हर फरमान कुन की कुंजी था। उनके घर का ये आलम था। देखिए, मुहाजिरीन जो अपना सब कुछ मक्का में छोड़कर चले आए थे, मदीना चले गए थे। देखिए, यहाँ पे मुहाजिरीन किसको कहा जा रहा है? जो लोग हिजरत करके मक्का शरीफ से मदीना तैयबा में आए थे, ठीक है? उन्हीं लोगों को कहा जाता है मुहाजिरीन। तो यहाँ पे लिखा है कि मुहाजिरीन जो अपना सब कुछ मक्का छोड़कर मदीना चले गए थे, उन लोगों की सुकूनत के लिए भी हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद के क़ुर्ब व जवार में इंतज़ाम फरमाया। अंसार ने बहुत ही कुर्बानी दी इसमें। उन्होंने बहुत ही कुशादा दिली के साथ अपने मुहाजिर भाइयों के लिए अपने मकानात और ज़मीनें दी और मकानों की तामीरात में हर किस्म की मदद की उनकी, जिससे मुहाजिरीन को आबाद होने में बहुत ही आसानी हो गई। सबसे पहले जिस अंसारी ने अपना मकान हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को बतौर हिबा नज़र किया, उस खुश नसीब सहाबी का नाम हज़रत हारिसा बिन नोमान है। हज़रत बीबी आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निकाह तो हिजरत से पहले ही मक्का में हो चुका था, मगर उनकी रुखसती मदीने में हुई थी और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक प्याला दूध से लोगों की दावत वलीमा फरमाई। यहाँ पे देखिए अजान की इब्तिदा के बारे में है कि मस्जिद नबवी की तामीर तो मुकम्मल हो गई थी, मगर लोगों को नमाज़ों के वक्त जमा करने का कोई ज़रिया नहीं था जिससे नमाज व जमात का इंतज़ाम होता। इस सिलसिले में हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम से मशवरा फ़रमाया। बाज़ ने नमाज़ों के वक्त आग जलाने का मशवरा दिया, बाज़ ने नाक़ूस बजाने की राय दी, मगर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन तरीक़ों को पसंद नहीं फ़रमाया। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने ये तजवीज़ पेश की कि हर नमाज के वक्त किसी आदमी को भेज दिया जाए जो पूरी मुस्लिम आबादी में नमाज का ऐलान कर दे। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस राय को पसंद फरमाया और हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को हुक्म फरमा दिया कि वो नमाज़ों के वक्त लोगों को पुकार दिया करें। चुनांचा वो अस्सलातो जामिअतुन कहकर पांचों नमाजों के वक्त ऐलान करते थे। इसी दरमियान में एक सहाबी हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ैद अंसारी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने ये ख्वाब देखा कि अज़ान शरई के अल्फाज कोई सुना रहा है। अज़ान शरई यानी मतलब वही जो अभी जो अल्फाज अज़ान में कहे जाते हैं। इसके बाद हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और दूसरे सहाबा इकराम को भी इस किस्म के ख्वाब नज़र आए। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको मिन जानिबिल्लाह समझकर कबूल फरमाया, यानी कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने समझा कि ये ख्वाब हर किसी को आ रहा है तो ये ज़रूर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से ये ख्वाब है, इसलिए उसको कबूल फरमाने उन अल्फाज को। और हज़रत अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को हुक्म दिया कि तुम बिलाल को अज़ान के कलिमात सिखा दो, क्योंकि वो तुमसे ज़्यादा बुलंद आवाज़ हैं। चुनांचा उसी दिन शरई अज़ान का तरीक़ा जो आज तक जारी है और क़यामत तक जारी रहेगा शुरू हो गया। हज़रात मुहाजिरीन चूँकि इंतहाई बेसरो सामानी की हालत में बिल्कुल खाली हाथ अपने अहलो अयाल को छोड़कर मदीना आए थे, इसलिए परदेस में मुफलिसी के साथ
اپنے اہل و عیال کی جدائی کا صدمہ محسوس کرتے تھے۔ اس میں شک نہیں کہ انصار نے ان مہاجرین کی مہمان نوازی میں دلجوئی میں کوئی کسر نہیں اٹھائی تھی، مگر مہاجرین دیر تک دوسروں کے سہارے زندگی بسر کرنا پسند نہیں کرتے تھے، کیونکہ وہ لوگ ہمیشہ سے اپنے ہاتھ کی کمائی سے کھانے کے عادی تھے۔ اس لیے ضرورت تھی کہ مہاجرین کی پریشانی کو دور کرنے اور ان کے لیے مستقل ذریعہ معاش مہیا کرنے کے لیے کوئی انتظام کیا جائے۔ اس لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خیال فرمایا کہ انصار اور مہاجرین میں رشتہ اخوت یعنی بھائی چارگی کا رشتہ قائم کر کے ان کو بھائی بھائی بنا دیا جائے، تاکہ مہاجرین کے دلوں سے اپنی تنہائی اور بے کسی کا احساس دور ہو جائے، اور ایک دوسرے کے مددگار بن جانے سے مہاجرین کے ذریعہ معاش کا مسئلہ بھی حل ہو جائے گا۔ چنانچہ مسجد نبوی کی تعمیر کے بعد ایک دن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان میں انصار و مہاجرین کو جمع فرمایا۔ اس وقت تک مہاجرین کی تعداد 45 یا 50 تھی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے انصار کو مخاطب کر کے فرمایا کہ یہ مہاجرین تمہارے بھائی ہیں۔ پھر مہاجرین اور انصار میں سے دو شخص کو بلا کر فرماتے گئے کہ یہ اور تم بھائی بھائی ہو۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد فرماتے ہی یہ رشتہ اخوت بالکل ہی حقیقی بھائی جیسا رشتہ بن گیا۔ چنانچہ انصار نے مہاجرین کو ساتھ لے جا کر اپنے گھر کی ایک ایک چیز سامنے لا کر رکھ دی اور کہہ دیا کہ آپ ہمارے بھائی ہیں، اس لیے ان سب سامانوں میں آدھا آپ کا اور آدھا ہمارا حصہ ہو گیا، آدھا ہمارا ہے۔ اس میں شک نہیں کہ انصار کا یہ ایثار ایک بے مثال شاہکار ہے، اور اقوام عالم یعنی کہ دنیا کی قوموں کی تاریخ میں اس کی مثال بہت ہی مشکل ہی سے ملے گی، مگر مہاجرین نے جو بھی عمل اختیار کیا یہ ایک تاریخی کارنامہ ہے۔ حضرت سعد بن ربیع انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس مخلصانہ پیشکش کو سن کر حضرت عبد الرحمن بن عوف نے، مطلب یہ دونوں لوگ بھائی بنے تھے، حضرت عبد الرحمن بن عوف کے سامنے حضرت سعد بن ربیع نے جب ساری چیزیں اپنے پیش کی اور کہا کہ آپ کا حصہ ہی میرا حصہ ہے، تو اسی کے جواب میں بتایا جا رہا ہے کہ حضرت عبد الرحمن بن عوف نے شکریہ کے ساتھ یہ کہا کہ اللہ تعالیٰ یہ سب مال و متاع آپ کو مبارک فرمائے، مجھے تو بس آپ بازار کا راستہ بتا دیجئے۔ انہوں نے مدینے کے مشہور بازار کا راستہ بتا دیا۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف بازار گئے اور کچھ گھی اور پنیر خرید کر شام تک بیچتے رہے۔ اسی طرح روزانہ وہ بازار جاتے اور تھوڑے ہی عرصے میں وہ کافی مالدار ہو گئے اور ان کے پاس اتنا سرمایہ جمع ہو گیا کہ انہوں نے شادی کر کے اپنا گھر بسا لیا۔ جب یہ بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئے تو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے دریافت فرمایا کہ تم نے بیوی کو کتنا مہر دیا؟ عرض کیا یا رسول اللہ 5 درہم برابر سونا۔ ارشاد فرمایا اللہ تعالیٰ تمہیں برکتیں عطا فرمائے، تم دعوت ولیمہ کرو اگرچہ ایک ہی بکری ہو۔ اور دھیرے دھیرے حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تجارت میں اتنی خیر و برکت اور ترقی ہوئی کہ خود ان کا قول ہے کہ میں مٹی کو چھو دیتا ہوں تو سونا بن جاتی ہے۔ منقول ہے کہ ان کا سامان تجارت 700 اونٹوں پر آتا تھا، اور جس دن مدینے میں ان کا تجارتی سامان پہنچتا تھا تو تمام شہر میں دھوم مچ جاتی تھی۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرح دوسرے مہاجرین نے بھی دکانیں کھول لیں۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کپڑے کی تجارت کرتے تھے، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بازار میں کھجوروں کی تجارت کرنے لگے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تجارت میں مشغول ہو گئے، دوسرے مہاجرین بھی چھوٹی بڑی تجارت شروع کر دی انہوں نے بھی۔ غرض باوجود یہ کہ مہاجرین کے لیے انصار کا گھر مستقل مہمان خانہ تھا، مگر مہاجرین زیادہ دنوں تک انصار پر بوجھ نہیں بنے، بلکہ اپنی محنت اور بے پناہ کوششوں سے بہت جلد اپنے پاؤں پر کھڑے ہو گئے۔ سبحان اللہ۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر اور عرض کیا یا رسول اللہ، آپ نے اپنے صحابہ کرام کو ایک دوسرے کا بھائی بنا دیا ہے، لیکن آپ نے مجھے کسی کا بھائی نہیں بنایا، آخر میرا بھائی کون ہے؟ تو حضرت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا انت اخی فی الدنیا والآخرہ، یعنی کہ علی تم دنیا اور آخرت میں میرے بھائی ہو۔ سبحان اللہ۔